आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो रबीउस सानी के चांद के हवाले से है, क्योंकि आप जानते हैं कि हाल ही में जो इस महीना के आगाज से पहले सूरज ग्रहण लगा था, लेकिन अब सूरज ग्रहण के बाद इंशाल्लाह जो मैं आपसे अमल जिक्र करी हूँ, ये आपकी जिंदगी में खुशखबरियां लाने वाला है, आपकी परेशानियां खत्म करेगा, आपकी हाजात को पूरा फरमाएगा। इंशाल्लाह ताला आपकी हर किस्म की मुश्किल को आसानी में बदलेगा। बहुत ही आसान सा अमल है, बहुत ही प्यारा सा अमल है, आपने गौर और तवज्जो से सुनना है। इंशाल्लाह ताला आपको मुकम्मल तौर पर इससे फायदा हासिल होगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। रबीउस सानी जैसा कि आ गया है, उसका चांद नजर आने वाला है और हाल ही में सूरज ग्रहण भी लगा है। तो इंशाअल्लाह ताला अब मुश्किल के बाद तो आसानी का वादा है अल्लाह का। अगर ये जो ग्रहण लगा है इसमें कुछ परेशानियां या कुछ मुश्किलात या अल्लाह का कहर या अल्लाह का जलाल की निशानियों में से है, तो उसके बाद आसानी का वादा भी है। रबीउस सानी इस्लामी कमरी साल का चौथा महीना है और ये बड़ी फजीलत वाला बरकत वाला महीना है। इसको रबीउल आखिर भी कहा जाता है। और इसके अलावा रबीउस सानी के महीना के हवाले से फरमाया जाता है कि अगर इसमें कोई भी वजीफा किया जाए, कोई भी नवाफिल पढ़े जाए, तो उसके पढ़ने वाले को अल्लाह करीम बेशुमार सवाब जो है वो इनायत फरमाते हैं। और अगर इसमें आपने नमाज वगैरह पढ़ी है या कोई किसी वजीफे का एहतमाम किया है तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हर तरह की परेशानी और मुश्किल से आपको खिलासी अता फरमा देंगे, क्योंकि ये जो महीना है ये हाजात के पूरे होने के हवाले से और हर परेशानी को खत्म होने के हवाले से बड़ा खास समझा जाता है। इसको रबीउन नूर भी कहा जाता है, रबीउस सानी भी कहा जाता है, रबीउल आखिर भी कहा जाता है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप इसमें मेरे बताए गए तरीका कार के मुताबिक चांद जब नजर आ जाए तो आप जो भी आपकी हाजत है, जो भी आपकी परेशानी है, आप अल्लाह ताला से मांगेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी वो हाजत, वो परेशानी आपकी अल्लाह करीम खत्म फरमाकर इंशाअल्लाह ताला आपको आसानियों वाली जिंदगी में दाखिल फरमाएंगे, खुशखबरियों वाली जिंदगी में अल्लाह करीम दाखिल फरमाएंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि इंसान की जो जिंदगी है उसमें मुश्किल वक्त आता ही रहता है, जबकि इंसान को उन बातों पर भी रोना आ जाता है। जब उस पर मुश्किल वक्त आता है तो उसको खुशियां भी अपनी खुशियां नहीं लग रही होती, उस पर भी उसको रोना ही आ रहा होता है। तो हमेशा वो दूसरों के सामने तो मुस्कुराता है, लेकिन अपने अंदर ही अंदर उन परेशानियों पर परेशान होता है, गमगीन होता है। लेकिन कहीं ना कहीं उसको अल्लाह करीम की जात पर यह भरोसा होता है कि अल्लाह ताला उसकी जो भी परेशानियां इंशाअल्लाह ताला वो निकाल देंगे, क्योंकि वो समझता है कि अल्लाह करीम ही वो जात है जिसको हकीकी इल्म है। अल्लाह ही के पास वो तमाम का तमाम इल्म है, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम में फरमाया, और तुम तो ला इल्म हो, मैं इल्म वाला हूँ। तो इंसान के अंदर ये यकीन है कि मेरा अल्लाह अगर मुझे इन परेशानी में मुब्तला कर भी रहा है तो इसमें भी जरूर अल्लाह ही की कोई ना कोई मसलिहत जो है वो शामिल होगी। तो हमें भी ये चाहिए कि हम किसी की भी किरदार जो है वो हमारी जिम्मेदारी नहीं है, किसी की भी परेशानियां जो है उसको इस किस्म के तौर पर मत महसूस करें कि हम उसकी परेशानियों को बढ़ा दें, बल्कि हमने किसी की भी जात का ठेका नहीं लिया। हमें अपने खुद अपने आप को संवारना है कि हमारी वजह से उसको तकलीफ ना पहुंचे। लेकिन उसको रंज में देखकर, तकलीफ में देखकर बाज लोगों की ये आदत होती है कि उनको टॉन्ट करते हैं। उनकी अगर माजी में की गई परेशानियां हैं उनकी, या उन्होंने अगर किसी के साथ कुछ बुरा किया है तो उनको उसके हालात का जिम्मेदार करार देते हैं और कहते हैं कि तुमने फलां वक्त में ऐसे किया था, इस वजह से तुम्हारे साथ ऐसे हो गया। लेकिन ऐसी हरगिज जो है वो कोई ऐसा ताना देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि उस पर मुश्किल हालात आए, कोई भी नहीं चाहता कि उसके जो है वो उसको परेशानियां घेरें। बेशक अल्लाह करीम ऐसा नहीं हो कि उसको उस परेशानी से निकाल कर आपको उसमें मुब्तला कर दें। तो हमेशा कोशिश किया करें कि अगर कोई परेशान है तो उसको तसल्ली दें, उसके हालात के लिए उसको जिम्मेदार न ठहराएं, बल्कि अल्लाह करीम की जात के करीब उसको करें और उसकी परेशानी को थोड़ा सा हल्का करने की कोशिश करें, क्योंकि अल्लाह करीम तो गनी है, वो अपने बंदों को अपने लुत्फ व करम के साथ गनी भी कर सकते हैं। अल्लाह ताला
تعالیٰ چاہے تو انسانوں کی محتاجی اس سے دور فرماتے ہیں، اپنے فضل و کرم سے اس کو بے نیاز فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ غنا میں سے اس کو 3 امور یعنی کہ علم میں غنا، رزق میں غنا، اقتدار میں غنا، جو بھی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں اللہ کریم اس کو عطا فرما دیتے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ کی صفات کو سامنے رکھتے ہوئے آپ جس بھی چیز کے حوالے سے اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس حوالے سے آپ کو غنی فرما دیتے ہیں۔ لیکن اس میں صرف اور صرف اللہ کی ذات پر یقین جو ہے وہ آپ کا کامل ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں اہل ایمان کی جو صفات بیان فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وعدہ ہے اللہ کریم کا اہل ایمان پر کہ اگر اب غریب ہیں، بے سامان ہیں، تو اللہ ان کو اپنے فضل سے غنی فرما دے گا۔ اللہ کریم نے ایمان کی شرط رکھی ہے۔ ایمان تبھی آتا ہے جب ہمیں اللہ کی ذات پر یقین کامل ہوتا ہے۔ جو آیت میں نے آپ سے ذکر کی ہے، اللہ کریم کا جو وعدہ ہے کہ اگر ایمان والے غریب ہیں، بے سامان ہیں، تو اللہ اپنے فضل سے ان کو غنی فرماتا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے اپنے وعدے کی بنا پر انہیں غنی کر کے بھی دکھایا۔ غنی کرنا صرف اور صرف اللہ کے اختیار میں ہے، پریشانیوں کو ختم کرنا صرف اور صرف اللہ کے اختیار میں ہے، خوشخبریاں عنایت فرمانا صرف اور صرف اللہ ہی کے اختیار میں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بذات خود مغنی ہیں، غنی کرنے والے ہیں۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ جس بھی شعبے میں ہو، جس بھی پریشانی میں مبتلا ہو، اگر اس کو غنی کرنے کی، اس کو غنی ہونے کی ضرورت ہے، خواہ علم کے حوالے سے ہے، رزق کے حوالے سے ہے، اقتدار کے حوالے سے ہے، پریشانیوں کے حوالے سے، تو صرف اور صرف اللہ کو کہہ کر پکارے، یا اللہ میں پریشان ہوں، میری پریشانیوں کو حل فرمائیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ کریم اس کی اس پریشانی کو حل فرما دیتے ہیں۔ اسلامی سال کا جو چوتھا مہینہ ربیع الاخر ہے، اس کو اس وجہ سے بھی ربیع الاخر کہا جاتا ہے کہ اس وقت موسم بہار کا آخر ہوتا ہے۔ ربیع کا مطلب ہے بہار اور آخر کا مطلب ہے بہار کا آخر۔ اسی طرح سے اس میں چند اہم جو واقعات ہیں، جو اہم شخصیات کے وہ واقعات جو ہیں وہ بھی میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گی۔ کہا جاتا ہے کہ 3 تاریخ کو حجاج نے کعبہ معظمہ پر آگ پھینکی تھی، اور اس کے علاوہ کہا جاتا ہے کہ مشہور قول کے مطابق اس کی 11 تاریخ جو ہے وہ اس میں حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو وصال ہوا تھا اس دن میں۔ اور اس کے علاوہ فرمایا جاتا ہے کہ شیخ عبد الحق محدث دالوی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں آج کل آپ کی تاریخ وصال جو ہے وہ 11ویں تاریخ مشہور ہے، اور ہندوستان میں بھی مشائخ کرام کے نزدیک یہی تاریخ جو ہے وہ معروف و مشہور سمجھی جاتی ہے۔ تو اس مہینہ میں جو بھی آپ سے عمل ذکر کیا جاتا ہے، انشاءاللہ تعالی اگر آپ اس کو کر لیتے ہیں، اس کو چاند کو دیکھنے کے بعد، تو انشاءاللہ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوتے ہیں۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، آپ نے اس کو ضرور کر لینا ہے۔ آپ نے اس میں جیسے آغاز ہوتا ہے تو زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ اول تو جیسے ہی چاند نظر آئے تو آپ نے چاند دیکھنے کے بعد ہی آپ نے 2 رکعت نفل جو ہے وہ پڑھنے ہیں۔ 2 رکعت نفل آپ اس طرح سے پڑھیں گے کہ آپ نے ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد الحمدللہ شریف کے بعد آپ نے قل هو اللہ احد 5 مرتبہ پڑھنی ہے، یعنی دونوں رکعت میں۔ اور انشاءاللہ تعالی اس کے پڑھنے سے فرمایا جاتا ہے کہ اس انسان کی 1000 نیکیاں اللہ کریم لکھ لیتے ہیں، 1000 برائیاں اس سے معاف ہو جاتی ہیں، اور اس کے لیے 4 حوریں پیدا فرما دی جاتی ہیں، اور اللہ کریم اس کو بے پناہ ثواب اس کا عنایت فرماتے ہیں۔ اور اگر کہا جاتا ہے کہ اس کو ان نوافل کو ادا کرنے کے بعد وہیں پر بیٹھ کر ایک تسبیح جو ہے وہ درود و سلام کی پڑھ لے، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اس کی اگر ایک تسبیح وہیں پر بیٹھا بیٹھا پڑھ لیتا ہے تو انشاءاللہ تعالی امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اس کو خواب میں اللہ کریم فرماتے ہیں۔ مگر اس کے ساتھ جو ہے وہ شرط یہ ہے کہ اس کو یہ دروشے پڑھنے کے بعد باوضو حالت میں اس کو سونا چاہیے، اور فرمایا جاتا ہے کہ اس کے دل میں انشاءاللہ جو بھی حاجت ہوگی اللہ کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل سے اس کو عطا فرما دیں گے۔ اور اس مہینہ کی برکت کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اس میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو بہت زیادہ پڑھنا چاہیے، اس کا کثرت سے ذکر کرنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگر آپ یہ کرتے ہیں تو اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ اور ربیع الثانی کا چاند دیکھتے ہی آپ نے یہ آسان سے نوافل پڑھنے کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھ جانا ہے، اور دونوں رکعات میں آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، وہیں پر بیٹھ کر درود شریف صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر جو آپ کی حاجت ہے وہ آپ نے اللہ سے طلب کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خوشخبری لانے والا یہ ربیع الثانی جو ہے، اس کا چاند آپ کے لیے خوشخبری لائے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالی آپ پر مہربان ہوں گے اور آپ کی تمام تر پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔
اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔